बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बुजुर्गों, काबिल कदर माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस खातून में एक जिन औरत की हाज़िरी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारे मदरसे में जामिया नूरुल इस्लाम लिलबनात में जिन ख़वातीन, छोटी उम्र की बच्चियाँ भी, दरमियानी उम्र की भी और बड़ी उम्र की भी अल्हम्दुलिल्लाह तालीम हासिल करती हैं, उनमें से जो एक मारिया अब्दुल्ला है जिसकी हाज़िरी हो रही है, तो इससे हम थोड़ी मालूमात लेंगे। को देखेंगे कि ये जो इस्लामी रिश्ता है जिन्नात और इंसानों का, जो आपस में कितनी मोहब्बत है, कितनी ये हमसे मोहब्बत करते हैं और कितनी इंसानों की कदर करते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह जो हाज़िर हो चुकी है जो खातून, इस खातून की ज़ुबान से ये हमारे साथ बात करेंगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मारिया अब्दुल्ला, मेरी आवाज़ आ रही है? जी डॉक्टर साहब आ रही है। आपने सलाम का जवाब नहीं दिया। अच्छा, मुझे नहीं लगा, समझ नहीं आया आपने मुझे कहा या किसी और से कहा। अच्छा वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, हम ये पूछना चाहते हैं कि हमारे मदरसे में इस वक्त कितनी आपकी जो मखलूक है जिन्नात की, कितनी लड़कियां जो हैं जो तालीम हासिल कर रही हैं हमारे मदरसे में? 115। 115। इनमें छोटी उम्र की, बड़ी उम्र की भी हैं? जी सब है। तो आपने कब हमारे मदरसे में दाखिला लिया और आपको कैसे मालूम हुआ कि हमारा इधर जामिया नूरुल इस्लाम मदरसा है? मुझे तकरीबन 1 से 1.5 साल हो गया है। मैं यहाँ इज्तिमा में आई थी, मेरे एक जानने वाली हैं, मुझे वो लेके आई थी। अच्छा, जिन्नात को भी मालूमात होती है कि इस मदरसे के अंदर कोई तालीम हो रही है, कोई जी प्रोग्राम हो रहा है सालाना जमाना, आपको जो पता होता है? अब तो पता है, लेकिन जब हम किसी भी मदरसे में जाते हैं तो तब तो पता नहीं होता। जैसे मैं आज यहाँ पे आई थी तो मैं किसी के साथ आई थी, तो उन्होंने कहा था कि यहाँ पे जो है वो दीन की बातें बताई जाती हैं, और अभी आज वहाँ पे कोई इज्तिमा है और अहादीस वगैरह और कुरान का बयान होगा। मैं वही लेने के लिए आई थी। अच्छा, पहली दफ़ा आपको कैसे पता चला कि हमारे इधर मदरसा है जामिया नूरुल इस्लाम लिलबनात? मैं किसी के साथ आई थी यहाँ पे, उनकी बच्ची पढ़ती थी यहाँ पे। अच्छा, जिन्नात की बच्चियाँ भी हमारे मदरसों में पढ़ती हैं? जी, मैंने ये जो तादाद बताई उन्हीं की बताई है। अच्छा, 107 पढ़ती हैं 115। आपकी मखलूक की, जो जिन्नात की दुनिया के जो लोग। आप तमाम घरों में रहते हैं इधर या दूर से आते हैं? कुछ करीब रहते हैं, कुछ दूर रहते हैं। जैसे इंसान है, जो करीब हैं वो करीब से आएंगे, जो दूर रहते हैं। नहीं, आप हमारे साथ मिलके कैसे रह सकते हैं? ये तो अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है। मुझे एक जिन ने बताया था कि हर घर के अंदर जिन्नात की फैमिली मौजूद है। तो मैंने कहा कि आपके बच्चों का फिर हमारे जो पाँव के नीचे आ जाते हैं, जब हम कोई चीज़ फेंकते हैं उनको चोट आती है, तो आप कैसे रहते हैं? वो कहता है कि कोई छत खाली नहीं जहाँ पे हमारा बसेरा ना हो। ये हकीकत? जी डॉक्टर साहब। मतलब आप हमारे साथ ही रहते हैं? मुसलमान जिन्नात जो हैं वो मुस्लिम घरानों में रहते हैं? जी डॉक्टर साहब, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है गैर मुस्लिम भी मुसलमानों के घरों में रह रहे होते हैं। अच्छा, आपका खाने पीने का क्या निज़ाम है? आपके साथ ही खाएंगे हम भी। नहीं, हमारे साथ ही खाते हैं, ठीक है। आपकी कोई ज़मीन जैसा कोई ज़रिया नहीं है? मुझे नहीं 19 साल में ये पता चला कि आप भी कहीं को मतलब कोई फसल बोते हैं या कोई काम करते हैं। तो हमारे साथ ही खाते पीते हैं? जी डॉक्टर साहब।
رہائش بھی ہمارے ساتھ ہوتی ہے. جی کئی دفعہ دسے یہ کچھ شاہ صاحب بیٹے نہ یہ شاہ صاحب مان ہوتے ہیں نظر بات سے معلومات ہوتے ہیں معلومات بات تھوڑی کرانی. اچھا یہ تھوڑی معلومات سی جو ہم نے آپ سے لی ہے الحمدللہ. درس قرآن جنات کے جو آپ کی فیملی ہے مدرسے میں آپ کا جنات کا جو ہوتا ہے اجتماع مہینے میں کتنی دفعہ ہوتا ہے ہمارے مدرسے میں؟ ایک ہی دفعہ ہوتا ہے. جی ایک دفعہ مہینے میں ایک دفعہ ہوتا ہے. جی تو وہاں درس قرآن وغیرہ جی باقاعدہ ہماری طرح آپ بھی لوگ بیٹھتے ہیں یا خطاب کرتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب. چلو آپ کی بہت بہت مہربانی، آپ نے جو معلومات دی ہیں الحمدللہ. تو اچھا کھانے پینے کا یہ بڑا مسئلہ ہے. کچھ چیزیں ہیں جن پہ اللہ نے پردہ ڈالا ہے، ہمیں نہیں بتایا کہ آپ لطیف مخلوق کا ہے، آپ کے جسم نہیں، آپ کیسے کھاتے پیتے ہیں. کیونکہ جن چیزوں پہ اللہ نے پردہ رکھا ہے ان پہ پردہ ہی رہنے دیجیے. ہاں یہ لوگ نا یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ہم کھاتے ہیں اس طرح کھاتے ہیں. آپ کو واش روم کا مسئلہ ہے، جیسا کوئی نہیں ہے. لیکن ایک جن نے مجھے نا بہت محنت میں نے کی تو اس نے بتایا تھا کہ ہم جو خوراک ہے نا اس کو سونگھتے ہیں، اس کی جو انرجی ہے طاقت ہمارے اندر آ جاتی ہے، اس سے پھر ہم سارا نظام ہمارا چلتا ہے. ہماری طرح تو نہیں نہ کھاتے. آپ نے کہا کہ پردہ رکھا ہے اللہ نے، نہ اللہ نے بتایا نہ اللہ کے نبی نے بتایا ہے. دیکھو نا جو درختوں کی ٹہنیوں پہ رہتے ہیں، واش روم میں رہتے ہیں، کوئی بندہ سمجھ سکتا ہے کہ آپ کی دنیا کو نہیں بہرحال یہ ہماری طرح نہ آپ لیکن کی. انسان زیادہ عقل مند ہے، جی تمام مخلوقات سے اعلیٰ ہے، افضل ہے. وہ چاہے تو سمجھ سکتا ہے، لیکن جن چیزوں کے بارے میں اللہ نے راز رکھے ہیں وہ راز ہی ہیں. وہ انسان چاہ کے بھی ان پہ پردہ نہیں اٹھا سکتا. قرآن پاک میں آپ کہیں پہ دیکھ لیجئے جی اللہ نے صرف جنات کی ایک جماعت کا ذکر کیا جی اور یہ لوگ کہاں رہتے صرف اس کے بارے میں نشاندہی کی. جی اللہ کے نبی حضرت سلیمان جنات پہ تھے. جی ان کے حوالے سے آپ کو کوئی تاریخ میں نہیں ملتا کہ جنات کس طرح سے رہتے تھے، کیا معاملات چلتے تھے. اللہ کے نبی کے پاس بھی جنات آیا کرتے تھے، جی تبلیغ ہوتی تھی، جی قرآن پاک کا بیان ہوتا تھا. وہ لوگ آتے تھے، آپ سے آیات سنتے، ان کو یاد کرتے اور واپس چلے جاتے. اللہ کے نبی نے بھی اتنا نہیں کسی کی. تو پھر ڈاکٹر صاحب جن چیزوں پہ اللہ کی طرف سے ہے اس کے اوپر انرجی ضائع کرنے سے انسان کو کچھ حاصل نہیں. مطلب ہے کہ ہمیں کوئی معلومات نہیں مل سکتی جنات کی دنیا کے متعلق. قرآن اور حدیث سے آگے کچھ بھی جو نہیں. قرآن اور حدیث میں جو بیان ہوا اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے ہیں، نہ ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے. جی بہرحال جو اللہ نے فرمایا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ حق ہے. تو آپ باقاعدہ ہماری دنیا میں رہتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، رہائش بھی ہے، تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں، ہمارے مدرسوں میں پڑھتے ہیں. جی تو جزاکم اللہ خیر، آپ نے تھوڑی معلومات دی ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے.